अभी इस जगह हम पहुंच चुके हैं जहां पर आका दो जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शक सदर हुआ था। जी, ये है बनी साद। यहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुजरा। जैसे आका दो जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कल्बुल ताहिर कहा जाता है, यानी पाक दिल वाले। बेशक ये सामने कब्रिस्तान है जो कि अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं शकील अब्दुल्ला विद राशिद वेलकम करते हैं आपको नए व्लॉग में। आज अल्हम्दुलिल्लाह जुमा का बाबरकत दिन था, जुमा नमाज पढ़ी है हमने और हम जा रहे हैं ऐसी बाबरकत जगह जहां पर हमारे आका दो जहान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुजरा और वहां उनका सीना चाक किया गया। अच्छा जी, अभी हम पहुंच चुके हैं हद्दा। यहाँ पे हवा कैसी थी? बहुत ठंडी है, बर्फ की जैसी है। बहुत ठंडी हवा चल रही है बाहर। शीशे बंद कर लिए हमने, एसी भी गाड़ी का बंद कर एसी दिया। गाड़ी का बंद, एसी से बंद किया है। तो अभी बंद कर दो। अभी रात में ताइफ का इलाका है ना, बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा। अभी सर्दियाँ तो वैसे आ चुकी हैं, लेकिन ये जो खास कर ये जगह है ना हद्दा वाली, ये इसी चीज़ के लिए मशहूर है क्योंकि यहाँ पे ठंड होती है और फोग वगैरह भी रहती है मोस्टली। अभी हम यहाँ पहुँच चुके हैं इस मकाम के करीब। यहाँ पे रास्ता थोड़ा कच्चा है और ख़राब भी है। ये सामने कब्रिस्तान है, ये सामने कब्रिस्तान है जो कि अभी तक खुली हुई कब्रें हैं, मैंने देखी यहाँ पे नज़र आ रही थी। मतलब यहाँ पे अभी तक भी तदफीन होती है। कहा जाता है कि पहाड़ों पे चढ़ना जो है ना आसान होता है और उतरना मुश्किल होता है, तो हमारे लिए तो चढ़ना भी मुश्किल है और उतरना भी मुश्किल है। जी, तो अभी हम चढ़ रहे हैं पहाड़ के ऊपर। ये जो जगह है ना, कहा जाता है कि दाई हलीमा का खैमा यहाँ पे होता था। और दूसरी वो जगह है सामने जहाँ पे जाय नमाज़ें बिछाई गई हैं, और उस जगह के मुतल्लिक़ कहा जाता है कि शक सदर हज़ूर पाक का सीना उधर चाक किया गया था। जी, तो अभी इस जगह हम पहुँच चुके हैं जहाँ पर आका दो जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शक सदर हुआ था और उनका बचपन भी इधर गुजरा है। ये जो जगह है यहाँ पे दाई हलीमा का जो है खैमा था। तो यहाँ पे रिवाज ये होता था, जो बनु साद हैं, मक्का में जो बच्चों की पैदाइश होती थी वो उनको लेने के लिए मक्का जाते थे और उनकी परवरिश करते थे। परवरिश करने के मुआवजे के तौर पर वो उस टाइम जो भी उनका हिसाब किताब बनता था वो अपना हिसाब किताब लेते थे। जी, तो अरब में उस टाइम ये रिवाज था कि वो अपने बच्चों को अरबी सिखाने के लिए दूर दराज के इलाकों में या गाँव में भेजते थे, क्योंकि मक्का में दूर दराज से काफ़िले आते थे तवाफ़ करने के लिए या तिजारत के गर्ज से। तो उसमें जो ज़बानें थी उनमें मिक्सअप हो जाता था। तो इसलिए जो लोग थे अपने बच्चों को खालिस अरबी सिखाने के लिए दूर दराज के इलाकों में भेज देते थे। तो इस हवाले से जो बनी साद हैं वो लोग काफ़ी मशहूर थे कि जो मक्का में बच्चों की पैदाइश होती थी वो उन बच्चों को वहाँ से यहाँ ले आते थे और यहाँ पे उनकी परवरिश करते थे। और परवरिश करने के बाद जो उस टाइम मुआवज़ा होता था वो अपना उस टाइम का मुआवज़ा लेते थे। जी, तो जब आमुल फ़ील में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, आमुल फ़ील यानी कि वो साल था, आम साल को बोलते हैं और फ़ील हाथी को बोलते हैं। ये वो दौर था जब अब्रहा ने मक्का पर हमला किया था। तो जो कबाइल हैं मक्का पहुँचे उनमें ये दाई हलीमा भी शामिल थी। तो दाई हलीमा क्या, क्योंकि जो खच्चर था वो कमज़ोर था, बाकी जो लोग थे वो इनसे पहले मक्का पहुँच चुके थे। तो जो ही वो उधर मक्का पहुँचे तो हर आदमी की ये ख्वाहिश थी कि वो बड़े से बड़े सरदार का बेटा या बेटी ले ताकि उनको मुआवज़ा ज़्यादा मिल सके। लेकिन दाई हलीमा चूँकि लेट पहुँची और जब वो उधर पहुँची तो एक आखिरी बच्चा बचा हुआ था जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत आमना जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं, उन्होंने इनसे बात की तो बहुत सारे बंदों ने रद्द कर दिया। तो जब ये वापस आने लगे तो हुआ कुछ यूँ, जब वापस आने लगे तो हज़रत हलीमा ने अपने शौहर को कहा कि मैं वापस ऐसे तो नहीं जा सकती, तो क्यों ना मोहम्मद को अपने साथ लेके चलते हैं। तो उन्होंने जो है ना, यूँ ही ये हामी भरी कि हम इस बच्चे को अपने साथ लेके चलते हैं। तो वो कहती हैं कि जो मेरा दूध था उसमें तरोताज़गी आ गई और यूँ ही इन्होंने हज़रत मोहम्मद को उठाया और अपने साथ लेके आए। जो उनकी मरियल खच्चर था उसमें भी कि अजीब ताकत आ गई कि जब वो वापसी आ रहे थे तो वापसी पे वो जब मक्का से निकले तो बाकी जो लोग थे वो तो उनसे पहले रवाना हो चुके थे, लेकिन घर पहुंचते हुए ये वापसी पे उनसे पहले पहुंच चुके थे। तो ऐसे बहुत सारे वाक़यात हुए कि दूसरी जगह ये भी बताया जाता है कि जब वो इधर पहुँचे तो यहाँ पे जज़र यानी कि कहत साली थी और घास, पानी वगैरह की शदीद कमी होती थी। तो जब आका दो जहान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर पहुँचे तो यहाँ हर तरफ हरियाली ही हरियाली हो गई और करीब-करीब से जो लोग थे, जो करीब-करीब से कबाइल थे वो इधर आते थे, बकरियाँ चराते थे
اور جو دوسری قسم کی چیز ہیں انہیں یہاں پہ پانی وغیرہ بھی مل جاتا تھا. تو آقائے دو جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں بکریاں چرایا کرتے تھے. تو ہوا کچھ یوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ایک بار اپنی بہن اور بھائیوں کے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے آئے ہوئے تھے تو آسمان سے فرشتے آئے جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا, دل کو باہر نکالا, اس کو زمزم سے دھویا اور دھونے کے بعد واپس اسی جگہ پر لگا دیا. تو یہ سارا واقعہ دیکھ کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو رضائی بہن اور بھائی تھے تو وہ دوڑے اپنے گھر کی طرف تاکہ وہ اپنے باپ اور اپنی ماں کو یہ چیز بتا سکیں. تو وہ جو ہی دوڑے تو انہوں نے جا کے اپنی ماں کو بتایا کہ ایسے کچھ لوگ ہیں جو کہ انہوں نے ہمارے بھائی کا سینہ مبارک چاک کر دیا ہے. تو دائی حلیمہ اور ان کے شوہر بھاگے اس طرف. جب وہ ادھر آئے تو یہ سارا واقعہ ہو چکا تھا. تو یہ عرب میں اس طرح کا واقعہ پہلی بار ہوا تھا. دائی حلیمہ اور ان کے شوہر بھی اس معاملے کو لے کے کافی پریشان اور خوفزدہ ہو چکے تھے. تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واپس ان کی ماں کو دے آتے ہیں. تو یہ چیز کرنے کے لیے وہ واپس مکہ گئے. لیکن حضرت آمنہ جو تھی اس ٹائم مکہ میں کوئی بیماری آئی ہوئی تھی, کوئی مرض آیا ہوا تھا. تو اس کی وجہ سے انہوں نے دائی حلیمہ کو بولا کہ آپ انہیں کچھ عرصہ مزید اپنے پاس رکھ لیں. تو دائی حلیمہ کا جو اپنا تھا ذہن تھا یا اپنا ان کا ایک شوق تھا, وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ آقا جو دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزید کچھ عرصہ ان کے پاس رہیں. تو یہ تھا جی واقعہ یہاں کا, اور یہ تھی وجہ کہ جہاں پہ آقا دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش ہوئی. اور پرورش ہونے کی وجہ بھی یہی تھی تاکہ عربی میں جو ہے نا ان کی فصاحت جو ایک ہوتی ہے نا مکس اپ نہ ہو, عربی میں دوسری زبانیں مکس اپ نہ ہوں تاکہ ان کی عربی جو ہے مضبوط ہو سکے. تو اس جگہ ہم آئے تھے. اور اس کے علاوہ باقی اور بھی یہاں پہ واقعات ہیں, جیسے آقا دو جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ذو القلب الطاہر کہا جاتا ہے, یعنی پاک دل والے. بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے, آقا دو جہان پاک دل والے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل سے وہ خانہ ہی نکال دیا تھا جہاں پہ شیطان حملہ کرتا ہے. جی تو آقا دو جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ چاک 4 بار ہوا, یعنی شق صدر 4 بار ہوا. ایک بار یہاں جب آپ بکریاں چرا رہے تھے, اور دوسری بار جب ہوا آپ کی عمر تب 10 سال تھی, اور تیسری بار بعثت سے قبل آپ کا سینہ مبارک چاک کیا گیا اور دل مبارک کو دھو کے واپس لگا دیا گیا کیونکہ اس ٹائم وہی نازل ہونی تھی. اور چوتھی مرتبہ تب ہوا جب آقا دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے. وہاں جا کر آپ نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنی تھی, تو اس لیے آپ کے دل مبارک کو دھویا گیا زمزم سے. جو بھائی یہاں پہ آنا چاہتے ہیں وہ کوشش کریں کہ شخصان والے راستے سے آئیں. یہاں آنے کے لیے 2 راستے ہیں. ایک آتا ہے السر سے, تو وہ راستہ ویسے ٹھیک ہے لیکن وہاں پہ راستہ یعنی کہ پہاڑ زیادہ ہیں, لیکن جو راستہ شخصان کی طرف سے آتا ہے وہ راستہ بہترین ہے, آپ یہاں سے آ سکتے ہیں. تو میں بھی السر سے تھا, مجھے یہاں پہ آنے میں کافی ٹائم لگ گیا, اور پوچھتے میں بھی یہاں تک پہنچتا کیونکہ یہاں لوکیشن کام نہیں کر رہی تھی. تو اگر آپ شخصان سے آئیں گے یہ راستہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا. جی تو ابھی ہم پہنچ چکے ہیں گھر کے قریب. یہ تھا آج کا ولاگ, امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ کے ساتھ. میری ویڈیو کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.